बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है नवीद शेख। आप देख रहे हैं सुपर टीम यूट्यूब चैनल। अफगानिस्तान जो है वो सुपर पावर्स का कब्रिस्तान बन चुका है। बरतानिया के बाद रशिया और अब अमेरिका का भी कब्रिस्तान बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो आज इस मौजू पर बात करने के लिए बिलाल इफ्तिखार खान साहब को दावत दी है। इनसे पहले भी हम काफी शोज के अंदर बातचीत करते रहे हैं। बिलाल साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम। आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र बिलाल साहब, अल्लाह का करम है खास। बिलाल साहब बताएं, अफगानिस्तान में क्या चल रहा है, क्या हो रहा है? अफगानिस्तान में कुछ भी नहीं हो रहा, वही कुछ हो रहा है जो सदियों से होता है। अमेरिका निकल रहा है क्योंकि अमेरिका को ये समझ आ गई कि ये एक सिविक विक्ट्री की तरफ वो जा रहा है जिसके अंदर नुकसान इतना ज़्यादा है कि अगर वो फतह भी हासिल कर लेता है तो वो फतह जो है वो उस काबिल नहीं होगी कि उसके लिए लड़ा जाए। इसी वजह से ट्रंप ने ये सबसे पहले रियलाइजेशन की, उसके बाद जो है बाइडन को भी यही रियलाइजेशन हुई है, जिसके बाद उसने पहले तो कहा कि वो शायद कुछ यहाँ पे रखेगा, लेकिन उसके बाद उसने कहा कि नहीं, मुकम्मल तौर पे हम जो हैं 11 सितंबर तक जो है अपने सारे ट्रुप्स जो है वो निकाल देंगे। और कुछ इतलात के मुताबिक अभी जो है एक क्वार्टर जो ट्रुप्स हैं अमेरिकन वो निकल चुके हैं और बड़ी तेज़ी से जा रहा है। और कुछ मीडिया आउटलेट्स ये भी दे सकी हैं, ये खबरें दे चुकी हैं, जिस तरह टोलो न्यूज़ के शायद 1 जुलाई तक जो है विड्रॉल कंप्लीट कर ले, लेकिन मेरे ख्याल में से अभी वो चलाएगा और 11 सितंबर से पहले ही हो जाएगा, लेकिन जुलाई के अंदर ये कंप्लीट नहीं होगी, अगस्त में जाके कहीं पे ये जो है विड्रॉल जो है वो कंप्लीट होगी। अच्छा, उसके बाद हमें मगर पता ये है कि सदियों सदियों से जी जी जी, आप दगागिरी बताएं। जो है मुख्तलिफ एथनिक एंटिटीज के दरमियान भी चल रही थी। अब बात ये है कि कुछ तालिबान जो है पश्तून कौम से ताल्लुक़ रखते हैं, और आप जानते हैं कि पश्तून इस वक्त तकरीबन 50% है अफगानिस्तान का। और जबकि दूसरी जो बड़ी हैं उसमें ताजिक्स आ जाते हैं, हज़ाराज आ जाते हैं, उज़्बेक्स आ जाते हैं, तुर्कमान्स आ जाते हैं, इस तरह और भी छोटी कौमें कौमें यहाँ पे आबाद हैं। अब हम जानते हैं कि जब ये तालिबान का ज़हूर हुआ, तो तालिबान का ज़हूर कैसे हुआ कि वॉरलॉर्डिज़्म अपने अरूज पे था, आपस में लड़ रहे थे, अफगान अवाम पिस रही थी। फिर कंधार की एक मस्जिद के अंदर, एक मदरसे के अंदर मुल्ला उमर पढ़ाते थे। एक वाक़या हुआ जिसके ऊपर मुल्ला उमर ने अपने साथियों से, अपने तालिब इल्मों के साथ एक्शन लिया, और वो जो ज़ालिम था उसको टैंक पे फांसी दी, और आहिस्ता आहिस्ता वो फैलना शुरू हो गए, और अफगान अवाम एज अ होल उनको एज अ मसीहा देखना शुरू हो गए। लेकिन हमने फिर देखा किस तरीके के अंदर कुछ एथनिसिटी का भी एलिमेंट आया, और फिर जो है जो पहले जो मुख्तलिफ लड़ रहे थे वॉरलॉर्ड, वो तालिबान के खिलाफ एक हो गए। फिर अमेरिका आया, आप जानते हैं तालिबान की हुकूमत चले गई। लेकिन अमेरिका के आने के बाद जो सबसे बड़ी बात हुई वो ये हुई कि वो तालिब अफगान जो पश्तून खास तौर पे जो खुशियां मना रहे थे तालिबान के जाने के बाद, वही पश्तून जो हैं वो नॉर्दर्न अलायंस के मजालिम की वजह से, आप जानते हैं कि 2005 में एक नॉर्वेजियन थिंक टैंक की रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्थ अफगानिस्तान से 80,000 के करीब जो पश्तून थे उन्हें माइग्रेट करना पड़ा। इसी तरीके से हम देखते हैं कि पाकिस्तान में जो है आना शुरू हो गए, जो वॉरलॉर्ड्स थे उन्होंने तालिबान के नाम पे जो आपसी जो थे पश्तूनों के साथ ग्रीवेंसेस थे वो करना शुरू कर दी, जिसकी वजह से हमने देखा कि तालिबान मूवमेंट जो है उसको एक नई हयात मिली, और ये एक एथनिक मूवमेंट के तौर पे सामने आई। तो अभी हम देखते हैं कि तालिबान तकरीबन 122 डिस्ट्रिक्ट हैं जिसमें शदीद जंग इस वक्त चल रही है। तालिबान जो है लघमान प्रोविंस जो काबुल के साथ लगता है, वहाँ पे ख़ास तौर पे जो स्ट्रेटेजिक जलालाबाद हाईवे है उसके ऊपर कब्जा करने के लिए शदीद जंगें जो हैं उनका सिलसिला जारी है। और लग ये रहा है कि तालिबान अब चाहते हैं कि वो पूरे अफगानिस्तान के ऊपर कब्जा करें। आज जो एक बहुत अजीब किस्म की स्टेटमेंट जो तालिबान की तरफ से आई है, तो उसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका जो है वो दोहा अकॉर्ड जो है उसकी शिकों को जो है वो तोड़ रहा है, और वो चाहता है, उनका कहना ये है कि अमेरिका अपनी बेसिस यहाँ पे हमसायों में बनाना चाहता है जो कि उनके नज़दीक दोहा अकॉर्ड्स के अगेंस्ट। और आप जानते हैं कि इसी हवाले से कुछ दिन पहले, 2 दिन पहले उन्होंने एक वार्निंग भी दी थी कि अफगान हमसाए जो हैं वो इस तरह की कोई हरकत ना करें, वरना उसको इसके बदले में जो है शर्मिंदगी और सिफत उठानी पड़ेगी। तो सिचुएशन ये जा रही है कि अमेरिका भी ऐसा चाह रहा है, महसूस हो रहा है कि यहाँ पे खाना जंगी हो, ताकि वो जो उसको बेस फिलहाल तो कहीं पे नहीं मिलती नजर आ रही है। हमने देखा कि चाइना प्लस C5 जो सेंट्रल एशियन 5 कंट्रीज हैं उनका जो पिछले महीने इजलास हुआ तो उसमें ये चीज़ जो अंडरस्टैंडिंग पैदा हुई थी कि कम से कम सेंट्रल एशियन स्टेट्स जो हैं
وہ تو बेसिस नहीं दे रही हैं। फिर सबसे ज़्यादा जो है दोबारा पाकिस्तान पे है, क्योंकि पाकिस्तान माजी में अमेरिका से इत्तेहादी रहा है, लेकिन इस दफ़ा पाकिस्तान की तरफ से भी क्लियर कह दिया गया है कि किसी किस्म की बेस जो है वो अमेरिका को नहीं दी जाएगी। लेकिन कुछ ताकतें शायद तालिबान के ज़हन में ये डाल रही हैं कि शायद पाकिस्तान ऐसा करे, जबकि अगर आप मारूजी हालात देखें तो सी पैक बन रहा है जो हमारी लाइफ लाइन है, अमेरिका को बेच देने का मतलब है सी पैक को वल्नरेबल कर देना। उसके बाद रूस के साथ हमारे जो ताल्लुकात अच्छे हो रहे हैं, और आप जानते हैं कि वो जो पाइपलाइन है जो कसूर तक आएगी कराची से, उसके ऊपर भी बड़ी जल्दी काम शुरू हो रहा है, तो रूस भी हमारे हाथ से जाता है। तीसरी जो सबसे अहम बात है, जो नुक्ता जो इन तमाम टावर्स को आप साइड पर रखें, वो है हमारा जो अजली दुश्मन है भारत। आप जानते हैं कि क्वाड्स और फिर एक इंडो पैसिफिक की जो मैक्सिमम स्ट्रेटजी के अंदर सेंट्रल जो है वो पोजीशन हासिल है इंडिया को। अगर पाकिस्तान और बीका मुआहिदा हम ये भी जानते हैं कि चार जो बेसिक फाउंडेशनल एग्रीमेंट्स जो हैं जो अलायंस के लिए ज़रूरी है वो अमेरिका इंडिया के साथ कर चुका है। तो खासतौर पर बीका मुआहिदे के बाद अब अमेरिका को किसी किस्म की यहाँ पे बेस देना अपने जो इंटरेस्ट है पाकिस्तान के उनके अगेंस्ट जाना होगा, और ख़ास तौर पे ये खुदकुशी से मैं इसे ताबीर करूँगा, क्योंकि इसके बाद हम दुनिया में तनहा रह जाएंगे और हमें इंडिया की डोमिनेंस जो है वो माननी पड़ जाएगी, क्योंकि चाइना आपसे नाराज़ हो गया, रशिया आपसे नाराज़ हो गया, ईरान आपसे नाराज़ हो गया, और इस साइड पे अमेरिका के पीछे अगर आप लगते हैं तो यहाँ पे इंडिया तो आपका दुश्मन है ही, जो एक आपके मुकाबले में अमेरिका की एक बड़ी हथियारों की भी मंडी है और तजारती मंडी भी है। तो एज अ होल मैं ये समझता हूँ कि ये जो कुछ लोग फितना गरीब फैला रहे हैं, क्योंकि सोशल मीडिया का टाइम है, हाइब्रिड वॉर का भी एक हमें अंदाज़ा है, तो कुछ लोगों की ये ख्वाहिश है कि अवाम और जो रियासत के दरमियान जो है ना वो दरारें खड़ी करें, जबकि अगर आप अच्छा बिलाल साहब, अच्छा मैं जी यहाँ जी पे आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, मगर ये बताएं कि ये जो एक मफरूजा कह सकते हैं या एक सोच कह सकते हैं जो चल रही है इस वक्त बड़ी शदोमत से, कि पाकिस्तान हर सूरत अमेरिका को अंगेज करके रखना चाहता है, तो इसमें क्या हकीकत है कि वो किसी ना किसी तरह इस खित्ते में अमेरिका को कैसे अंगेज कर सकता है? नहीं, एंगेज करने का मतलब ये है कि देखें, एक तो आपके 2001 के कुछ मुआहदे हैं, वो आपकी एयरलाइन जो स्पेस जो है वो कर सकते हैं। अगर आपने कल का वो न्यूयॉर्क टाइम्स का आर्टिकल आपकी नज़र से गुजरा हो, उसमें उसने कहा कि साफ कहा है कि 75% जो मुस्तकबिल में ऑपरेशन होंगे वो अमेरिकन एयरक्राफ्ट कैरियर से होंगे, और बाकी जो ऑपरेशन होंगे ऑल्दो बड़े कॉस्टली होंगे, वो जो गल्फ के अंदर अमेरिकन बेसिस हैं वहाँ से वो कंट्रोल होंगे। उसमें उन्होंने यही आर्ग्यू किया कि इसके अंदर अमेरिका को नुकसान ज़्यादा होगा, क्योंकि एक तो रास्ता बहुत ज़्यादा होगा, रिएक्शन टाइम बहुत ज़्यादा होगा, और पैसा बहुत ज़्यादा लगेगा। लेकिन ये एक मजबूरी है अमेरिका की, इससे ज़्यादा तो नहीं उनको इजाज़त दी जा सकती, क्योंकि पाकिस्तान अमेरिका के पीछे अपना अमन तबाह करने से तो रहा। हमने देखा पहले भी अमेरिका ने हमारे साथ क्या सलूक किया है, ऐन वक्त के ऊपर जो है हमें स्नब किया, हमें दबाने की कोशिश की, तो अब मेरे ख्याल में वो अच्छा वक्त गुजर चुका है। जी जी अच्छा, ये आप ठीक कह रहे हैं, पर ये भी बताएं कि जो अफगानिस्तान वाला मामला है, अगर अफगानिस्तान स्टेबल नहीं होता आज, जो कि नजर आ रहा है आने वाले दिनों के अंदर वहां पर फिर जो है कोई इस तरह के मामला चल सकते हैं। पहले जो भी सेटअप था मौजूदा, या इससे पहले जो सेटअप था स्टेटस को का जो भी चल रहा था सिलसिला, उसमें अफगानिस्तान स्टेबल था, तो पाकिस्तान के लिए तो किसी सूरत ये अच्छी चीज नहीं है कि अफगानिस्तान डिस्टेबलाइज रहे। जी, बिल्कुल, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। असल में बात ये है कि अगर आप इस जो इस वक़्त हालात चल रहे हैं, उसमें जो मेन किरदार अदा कर रहा है, वो है अशरफ गनी और उसकी काबीना। आपको हैरत होगी कि इन द पास्ट आपने देखा कि दाइश के खिलाफ जब तालिबान ने ऑपरेशन शुरू किए, तो दाइश को रेस्क्यू करने वाले जो हैं अफ़गान गवर्नमेंट, और अब जो है अमरुल्लाह साले जो है उसने 18 तारीख को 18 मई को ट्वीट किए, जिसमें उसने कहा है कि शाहिद ये बता रहे हैं कि तालिबान और दाइश है। अब जो भी बंदा बैनुल-अक़वामी अखबार भी पढ़ता है तो वो समझ सकता है कि इस वक्त क्या गेम प्ले करने की कोशिश कर रही है अफगान गवर्नमेंट। अगर तो अफगान गवर्नमेंट वाकई अफगान नेशनलिस्ट है, तो उनको चाहिए है कि वो अपने अफगान भाई जिनको पब्लिक सपोर्ट भी हासिल है, ऐसे ही तालिबान आगे आ गए। देखो, जो इंसर्जेंसी और टेररिज्म के अंदर एक बड़ा फर्क होता है। इंसर्जेंसी के अंदर अवामी हमायत हासिल होती है, तो हम देखते हैं कि जिस तरीके से तालिबान ने एडवांस किया और पिछले 20 साल से लड़ रहे हैं, तो किसी लेवल पे उनको अवाम और पशतून हमायत हासिल है। आपको इस फैक्ट को मानना पड़ेगा। इसके बाद दूसरा स्टेप ये है कि तालिबान ने एक जो ईद के ऊपर इस दफ़ा पैगाम दिया था, वो भी चाहते हैं कि
جو ایک انکلوسیو جو ہے نا اقتدار کے اندر باقی قومیتوں کو بھی جو ہے حصہ ملے، لیکن ان کی ضد کہاں پہ کہ وہ جو سیٹ اپ ہوگا اس کے اندر جو ڈومینیٹنگ فورس ہوں گی وہ طالبان ہوں گی۔ اس کے اوپر بحث ہو سکتی ہے۔ اچھا یہ بحث کہاں پہ ہوگی؟ جب آپ افغان گورنمنٹ جو اس وقت اقتدار اعلیٰ اس کے ہاتھ میں انٹرنیشنلی اس کو جو ہے ریکن کیا جا رہا ہے، مانا جا رہا ہے، وہ اپنی انا پرستی چھوڑ کے آگے آئے اور طالبان کے ساتھ مل کے بیٹھے۔ اب جیسے جیسے طالبان کے خلاف آپ جانتے ہیں کہ آپریشن کا آغاز اشرف غنی کے حکم سے ہوا، اس کے بعد طالبان کے اندر بے لچکی نظر آ رہی ہے، جس طرح بھی استنبول کانفرنس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ کوئی بڑے فیصلے نہیں ہوں گے 3 دن سے زیادہ ہم نہیں چاہتے، حالانکہ 10 دن کا سے زیادہ کا پلان تھا، اور انہوں نے کہا کہ جو ہے اس میں ہمارا چھوٹے لیول کا جو ہے وہ گروپ جو ہے آئے گا، یعنی کہ ہائی لیول کے لوگ یہاں پہ نہیں آئیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے جیسے اشرف غنی کی گورنمنٹ جو ہے وہ سخت موقف جو ہے وہ اپنا رہی ہے، ویسے ویسے ہمیں طالبان کی بھی آ رہی ہے، کیونکہ آن دا گراؤنڈ اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کے میجر حصے پہ تو طالبان کی قبضہ ہے، اور اسی طریقے سے ابھی تک جتنی جھڑپیں ہوئی ہیں جو میں نے ابھی بتایا کہ 122 یا 144 جو ہے وہ ڈسٹرکٹس جو ہیں وہ اس وقت میدان جنگ بنے ہوئے ہیں، تو اس کے اندر ہمیں ڈومینیشن تو نظر آ رہی ہے نا۔ تو بہتر طریقہ یہی ہے، اور اچھا پاکستان چین جی جی اچھا بلال صاحب یہ بھی بتائیں کہ یہ کیا ممکن ہے کہ جو خطے کی طاقتیں ہیں جیسے پاکستان، ایران، رشیا، یہ چائنا، اگر اس مسئلے کو حل کرنا چاہیں تو کیا ممکن ہے یہ معاملہ حل ہو سکے، افغان نیشنلز جو ہیں وہ آپس میں ایک ٹیبل پہ بیٹھ سکیں اور کوئی نہ کوئی حل نکالا جا سکے؟ سر ہونا تو یہی چاہیے، اور پاکستان، رشیا، چائنا تینوں اس کے لیے بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں۔ پچھلے ہفتے کا آپ کو بیان یاد ہوگا کہ جب عمران خان نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان بھی سی پیک میں شامل ہو، تو چائنیز فارن منسٹری کی طرف سے بہت پازیٹیو اس پہ آیا، تو انہوں نے کہا کہ بالکل بالکل صحیح ہے، ہم بھی چاہتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کا ہو۔ اب مسئلہ کیا آ رہا ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک ریئر ارتھ جو کہ کمپیوٹرز کے اندر بہت زیادہ چپ ٹیکنالوجی میں یوز ہوتی ہے، چائنا کے بعد سب سے بڑے ذخائر جو ہیں وہ افغانستان میں۔ یورینیم آپ کو پتہ ہے کہ ہیلمند کے اندر جب آپریشن 2008-9 کے اندر جب امریکنز نے یہ برٹشرز نے شروع کیا تھا تو الزام آیا تھا کہ ساتھ وہاں سے چوری بھی کیا گیا جو افغان جو تھا۔ اسی طریقے سے منرل رچ ہے۔ اب کچھ طاقتیں ایسی ہیں وہ یہ نہیں چاہتی ہیں کہ یہ خطہ جو ہے وہ چائنا کے اندر، کیونکہ جیسے امریکہ نکلے گا تو ایک چیز تو ہمیں صاف نظر آ رہی ہے کہ جو پاور ویکیوم پیدا ہوگا اس پاور ویکیوم کو چائنا فل کرنے کی کوشش کرے گا یا رشیا فل کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ وہ بڑی پاور ہے، خاص طور پہ چائنا جو اس کے پاس تو ہارڈ کیش موجود ہے، اور چائنا کافی حد تک جو ہے کامیاب بھی ہوا ہے، مثلاً اس نے ناردرن الائنس کے جو تاجکس ہیں ان کے ساتھ اچھے تعلقات بنائے ہیں، اور اگر آپ مانیٹر کر رہے ہوں تو پچھلے 2-3 سال سے ڈاکٹر عبداللہ کے پاکستان کے حوالے سے بہت برادرانہ اور بڑے اچھے کمنٹس سامنے آ رہے ہیں۔ تو اسی طریقے سے کچھ اور پاور جو ہیں وہ یہ چاہ رہی ہیں جو کہ امریکہ کے اگینسٹ آپ کہہ لیں، جنہیں آج امریکہ کمپٹیٹر کہہ رہا ہے کہ افغانستان میں امن ہو، لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت اگر یہاں پہ امن ہو جاتا ہے تو انڈیا اپنے آپ کو سب سے بڑا لوزر سمجھتا ہے، اسی وجہ سے انڈیا کے اچھا یہاں پہ مجھے یہ بتائیں کہ جو بھارت ہے کیا اسپوائلرز میں صرف بھارت ہی ہے یا کوئی اور ممالک بھی ہیں؟ دیکھیں اگر بھارت ہے تو بھارت کو جو روک سکتا ہے وہ اسے روک نہیں پا رہا یا روکنا نہیں چاہ رہا ہے، تو وہ بھی اسپوائلرز کے اندر شامل ہے، سمپل سی بات۔ ٹھیک ہے ٹھیک ہے کیونکہ ٹھیک ہے جب آپ کے اسٹریٹجک مفادات جو ہیں چائنا کے کنٹینمنٹ کے لیے، تو آپ جب اس کی چاہتے ہیں، اب مثلاً رشیا نے جو ماسکو کانفرنس بلائی تھی اس میں انڈیا کو نہیں انوائٹ کیا تھا، لیکن بائیڈن نے جو استنبول کانفرنس کی بات کی اس میں انڈیا کو بدوبدی گھسایا جا رہا ہے کہ انڈیا بھی وہاں پہ آئے گا، تو انڈیا تو ہمسایہ نہیں ہے، انڈیا کے وہاں پہ کیا انٹرسٹ ہے؟ انڈیا وہاں پہ آ رہا ہے تو، اور ہم جانتے ہیں کہ کلبھوشن سے لے کے ہمارے پاس نمبر آف ایویڈنس ہیں جو یہ بتا رہے ہیں وہاں پہ، اور سب سے بڑا ایویڈنس جو ہے پاکستان مخالف جو گروپس لڑ رہے ہیں ان کا انڈیا کے ساتھ اس کے جو بیانات ہیں، آپ آریہ سے لے کے ان کے میجر آریہ سے لے کے ان کے جرنیلوں کی بیانات دیکھیں، انہوں نے تو خود ایڈمٹ کیا کہ وہ افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ جو ریلیجس ایکسٹریمزم اور جو نیشنلزم جو ہے سب نیشنلزم پھیلانے کے اندر وہ کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔
تو آپ نے ایک چیز اچھا بلال صاحب لاسٹ ورڈز میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ بتائیں کہ یہ جو اخوان ہیں یہ مل کر بھی اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہیں، جس طرح طالبان کا شروع سے موقف رہا ہے کہ اخوانیوں کو ہی اپنا مسئلہ خود حل کرنا چاہیے، باہر کی جو طاقتیں ہیں یہ قوتیں ہیں ان کو آ کر نہیں بتانا چاہیے ان کو کیا کرنا چاہیے کہ کیا نہیں کرنا چاہیے، اور ان فیوچر آپ سیف افغانستان دیکھ رہے ہیں یہ خانہ جنگی کی طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ دیکھیں میں بڑی ایک فرینک بات کرتا ہوں، ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے بات تو کر رہے ہیں لیکن جو پچھلے 4 سال سے آگ و خون دیکھ رہے ہیں وہ جانتے ہیں امن کی کیا اہمیت ہے۔ اگر ان کے اوپر ٹرسٹ کیا جائے، ان کے ہینڈلرز جو ہیں وہ درمیان سے نکل جائیں اور طالبان اور باقی جو ایتھنک گروپس جو ہیں وہ مل کے بات کریں تو کہیں نہ کہیں ضرور سیٹلمنٹ ہو سکتی ہے، اس میں مجھے تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ میں خود پشتون ہوں، افغان روٹس رکھتا ہوں، یہ ایک متس بنائی گئی ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کسی زمانے کے اندر کلچر کا گہوارہ تھا یہ افغانستان، یہ تو زمانے کی تبدیلیاں ہیں جس کی وجہ سے آج اس حالت میں پہنچا۔ تو میرے خیال میں سب کچھ بہت بہتر طریقے سے ہو سکتا ہے اگر امریکہ سیریس ہے افغانستان اسٹیبل افغانستان کی لیے، انڈیا کو روکے، وہ یہاں پہ جو ہے مزید نہ کرے۔ دیکھیں رشیا بھی چاہ رہا ہے، چائنا بھی چاہ رہا ہے، سینٹرل ایشین کنٹریز بھی جا رہی ہیں، تو پھر ایران بھی چاہ رہا ہے، سب چاہ رہے ہیں کہ یہاں کے جو ہے امن و سکون ہو۔ کیونکہ آپ کو میں ایک بات بتا دوں کہ افغانی گورنمنٹ جو بڑے آرام سے منہ ٹیڑھا کر کے پاکستان سے الزام لگا دیتی ہے کہ پاکستان یہاں پہ کر رہے، انہوں نے کبھی سوچا ہے کہ تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے تو ریفیوجی سیدھا پاکستان کی طرف آتے ہیں، اور جیسے ہی کوئی مسئلہ ہوتا ہے جب ریفیوجیز آتے ہیں تو یہاں پہ کیونکہ ہم کوئی امیر ملک تو ہے نہیں، یہاں پہ امن و امان کی صورتحال بھی پیدا ہوتی ہے، اور انہی ریفیوجیز کے اندر دشمن ممالک کے پے رول پہ جو لوگ ہیں وہ بھی یہاں پہ آ جاتے ہیں، مسئلے ڈالتے ہیں۔ تو پاکستان کے لیے تو افغانستان میں امن جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی زمانے میں ہم پشتون کو صرف سپورٹ کرتے تھے، اس دفعہ پاکستان انکلوسیو کی بات کر رہا ہے، ہم ایک ایتھنک گروپ کی ہم بات کریں، تمام ایتھنک گروپس بیٹھیں اور وہ مل جل کے اپنے مستقبل کا جو ہے فیصلہ کریں، اور اس میں کوئی شک نہیں۔ افغانستان کے جو محل وقوع ہے آپ دیکھ لیں، اگر ٹیپی کی بات کرتے ہیں تو افغانستان سے گزرتی ہے، اگر آپ سینٹرل ایشیا کے ساتھ ٹریڈ کی بات کرتے ہیں، ابھی حال ہی میں ازبکستان جو پاکستان سے میڈیسن گئی ہے اس کے اندر بڑا اچھا ایک تاثر آیا تھا، جس میں افغان گورنمنٹ نے بھی ہمارے ٹرکس کو کیا اور طالبان نے بھی ان کو کچھ نہیں کہا، اور دوشنبے تک جو ہے ہمارا جو وہ میڈیسن پہنچی، تو ایک بیٹر فیوچر کی ایک نوید آئی کہ اگر یہاں پہ امن ہو جاتا ہے تو جب یہاں سے ٹرکس کراچی سے یا گوادر سے جائیں گے سینٹرل ایشیا اور سینٹرل ایشیا سے ادھر آئیں گے تو کس کو نوکری ملے گی، کس کی ہے، ہم تو فائدہ اٹھائیں گے، ہمارے افغان بھائی بھی بہت فائدہ اٹھائیں گے۔ ایک ترقی کا اور ایک بے مثال افغانستان کے اندر اگر آج امن آ جاتا ہے تو جو اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے افغانستان کو نوازا ہے اور جس قسم کے وہاں پہ محنتی اور غیور لوگ ہیں، تو کوئی یعنی کہ مجھے نہیں نظر آتا کہ اگلے 10-15 سال کے اندر افغانستان جو ہے وہ ایک آئیڈیل ملک ہو جہاں پہ ہم کاروبار کے لیے جانا پسند کریں، جہاں پہ ہم سیر و تفریح کے لیے جانا پڑے۔ لیکن کچھ ایسی طاقتیں ہیں جو یہ سب ہونے نہیں دے رہی ہیں، اور یہ افغانوں کو خود سوچنا ہے کہ اگر تو ہم پروپیگنڈے کے اندر پڑے رہیں گے، دیکھیں ہر پروپیگنڈے کا توڑ جو ہے نا وہ اچھا قوم بلال ہوتا صاحب ہے۔ یہاں پہ یہ بتائیے گا لاسٹ کوشچن آپ سے، لاسٹ کوشچن ہے کہ طالبان، اشرف غنی، عبداللہ ان تینوں میں سے آخر میں ونر کون ہوگا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں میرے خیال میں تو اس وقت عبداللہ بھی چاہ رہے ہیں کہ بات چیت ہو، طالبان بھی چاہ رہے ہیں، اشرف غنی جو ہے وہ نہیں چاہ رہے، حالانکہ اشرف غنی ایک پڑھا لکھا سلجھا ہوا بندہ ہے، اگر اسے اپنے ارد گرد سے امر اللہ صالح جیسے لوگوں کو، وہ محقق جیسے لوگوں کو ہٹا دیتے، محب جیسے لوگوں کو وہ ہٹا دیتے ہیں، تو میرے خیال میں بہت زبردست قسم کے اگر تینوں بیٹھ جاتے ہیں اور تینوں پارٹیاں بیٹھ کے فیصلہ کرتی ہیں تو کسی نہ کسی فارمولے میں آج نہیں تو کل پہنچ جائیں گے۔ بہت شکریہ بلال صاحب آپ کے ٹائم کا، آگے بھی آپ کو تکلیف دیتے رہیں گے، خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں خاص طور پر، اور ویورز آپ کو کیسا لگا یہ ویلاگ، اور آپ جو بھی رائے رکھتے ہوں نیچے کمنٹس پر لازمی بتائیے گا، دعا میں یاد رکھیں۔ انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔ جی صاحب ٹھیک ہو گیا سر تھینک یو